खैबर के इलाके वादी तीरा में हालात इंतहाई कशीदा हो चुके हैं। फितना अल-खवारिज हमें एक्टिव दिखाई देते हैं और दूसरी जानब अवामी एहतजाज, फायरिंग, ये माजरा आखिर क्या है, इसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप अपना डिजिटल चैनल देख रहे हैं। मैं सदीक औरंगज़ेब आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मेरे साथ तशरीफ फरमा है कैसर खान तनोली। कैसर तनोली, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम सदीक। नाज़रीन, वीडियो का आगाज़ करते हैं, लेकिन उससे कबल आप तमाम नाज़रीन से गुजारिश है कि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आने वाली अपडेट्स बआसानी आप लोगों तक पहुँच सके। नाज़रीन, ये जो वादी तीरा का मामला है, इसकी थोड़ी सी तफसील कैसर तनोली आपकी इजाज़त हो तो जरूर आप शेयर सामने रख दूँ। ये माजरा स्टार्ट होता है मामला ड्रोन। आपको पता है कि फितना अल-खवारिज जो दहशत गर्द हैं, जो हमारी ये जो इलाका है खैबर, ये बेसिकली सरहदी इलाका है और सरहद से उस पार से जो दहशत गर्द पाकिस्तान में दाखिल होते हैं, अब उनके पास ड्रोन्स भी मौजूद है, क्वाडकॉप्टर्स जिनको कहा जाता है। तो उस वजह से एक बच्ची की हलाकत होती है और फिर बच्ची की हलाकत के बाद बच्ची की लाश को उठा के जो इलाके के लोग हैं वो वहाँ पर जो फौजी कैंप्स बनाए गए होते हैं उनकी जानिब बढ़ते हैं, एहतजाज आके करते हैं और मुख्तलिफ वीडियोस शवाहिद मौजूद हैं कि लोग दरवाजे को खटखटाते हैं, नारे लगाते हैं। जो वहाँ पर फौजी एहलकार अफसरान खड़े होते हैं उनको काफ़ी ज़्यादा वो एहतजाज और बातें करते हमें नज़र आते हैं। लेकिन दूसरी जानिब फितना अल-खवारिज अपनी नई चाल चलने के लिए उन्होंने अपना पत्ता भी फेंक दिया है, ज़ाहिर सी बात है, और आवाम को मुश्तिल करने के लिए उस एहतजाज के अंदर कुछ मशकूक जो अशखास थे उनकी जानिब से फायरिंग की है, जिसमें रिपोर्ट हो रही है मुख्तलिफ हलाकतें और ज़ख्मी होने की इतलात है। लेकिन सरकारी तौर पर यह बताना ज़रूरी है कि कोई अभी तक हलाकतों की और ज़ख्मियों की जो रिपोर्ट मौसूल नहीं हुई है। लेकिन बैनुल अक़वामी मीडिया, बिलखुसूस BBC की बात करें तो वो ये कह रहे हैं कि हलाकतें हुई हैं और ज़ख्मी भी कुछ अफराद हुए हैं। लेकिन फिर बताना ज़रूरी है कि सरकारी तौर पर इसकी कोई अभी तक तफसील सामने नहीं आई, कोई रिपोर्ट नहीं हुआ है। और अवाम में ये बात फैला देना कि फ़ौज ने फायरिंग की, ये बड़ा अहम नुक्ता है इसके अंदर। और अवाम का ये कहना है कि हमारे ऊपर फायरिंग की गई, हमारे लोग डेथ्स भी हुई और हलाकतें हुई, इसके साथ ही ज़ख्मी भी हुए हैं। और उसके बाद हालात जो है वो काफ़ी ज़्यादा कशीदा हमें दिखाई दे रहे हैं। कैसर खान तनोली की जानिब बढ़ते हैं, तमाम तर मामलात के हवाले से गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। कैसर तनोली, जिस तरह की तफसील भी थोड़ा नाज़रीन को बताई, आपने देखा कि पहले भी इन तमाम तर इलाकों के अंदर तालिबान की मौजूदगी, फितना अल-खवारिज की मौजूदगी थी और ये मामलात कशीदा होते चले जा रहे हैं। और ये वाक़या एक सोची समझी चाल है, क्या पस मंज़र में चल रहा है इसके? बहुत शुक्रिया सदीक। देखें, जिन इदारों से और जिन लोगों से इन लोगों का वास्ता है, मैं पाक फ़ौज की बात कर रहा हूँ जी, और दूसरी तरफ फितना अल-खवारिज, फितना अल-हिंदुस्तान और ये ग्रुप्स इसलिए भी एक्टिव हैं कि पाकिस्तान के अंदर वो कभी भी अमन नहीं देखना चाहते। और ख़ास तौर पे भारत की जो हज़ीमत और भारत की जो चगासाई हुई है, उसके बाद भारत बहुत जुनून की हद तक पाकिस्तान के अंदर अमन व अमान ख़राब करने के हवाले से चीज़ें डिज़ाइन कर रहा है, प्लान कर रहा है। और ख़ास तौर पे उनकी मदद करने वाले जो लोग हैं वो फितना अल-खवारिज हैं। और वो जो BLA के कुछ लोग हैं वो भी आपको पता है बलूचिस्तान के अंदर उनके हाथों में खेल रहे हैं। इस तरह इधर बॉर्डर के ऊपर भी जो जिसको TTP कहते हैं हम लोग, वो फितना अल-खवारिज भी मौजूद हैं। वो उनको मुकम्मल तौर पर मदद करते हैं, भारत फाइनेंशियली उनको सपोर्ट करता है और वो आगे उनकी जगह इस्तेमाल होते हैं। अब यहाँ पर जो मामला है, याद रखें कि ये कोई पहली दफ़ा नहीं हुआ, ऐसे बहुत सारे प्लान्स किए गए, ऐसे बहुत सारी चीज़ें हुई कि एहतजाज किया जाए। और याद रखें, मैं इसके हवाले से जिस तरह से मुझे अल्लाह एक होने पे यकीन है ना, ईमान है ना, इस तरह पाकिस्तानी फ़ौज की सलाहियतों के ऊपर और पाकिस्तानी फ़ौज की जो प्रोफेशनलिज्म है उसके ऊपर यकीन है मुकम्मल तौर पे कि कभी भी वो फायर नहीं करते। याद रखें, कभी भी फायर उस वक्त तक नहीं करते जिस वक्त तक उनके यहाँ पर लोगों के ऊपर तो कभी हो ही नहीं सकता। याद रखें, तो ये वो एक मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडा, मुनज़्ज़म प्लान के तहत जो है उनको बदनाम करने के लिए साजिशें और वीडियो एकदम से सोशल मीडिया के ऊपर वायरल कर दो, ये कर दो, वो कर दो। तो ये चीज़ें होती आई हैं पहले भी, अब भी हो रही हैं। लेकिन आपने कुछ वीडियोस देखी होंगी दूसरी साइड की भी कि कैसे वो धावा बोलते हैं, कैसे वो इश्तियाल दिलाने की कोशिश करते हैं, कैसे वो जो है चाहते हैं कि कोई ना कोई जो है ना रिएक्शन आए। और यही सब कुछ हमने पाकिस्तान के अंदर भी देखा। 9 मई जिसको हम लोग कहते हैं ना, कि फ़ौजियों के ऊपर बराह रास्त पत्थर बरसाए गए, उनकी गाड़ियों को हिट किया गया, उनको इतना इश्तियाल दिलाया गया कि वो कुछ ना कुछ करें। जब यहाँ पर कुछ नहीं किया ना तो वहाँ पर कभी भी कुछ नहीं करते जी। यहाँ पर लोग ये तवक्को कर रहे थे कि जी, अब बल्कि अब कहते भी हैं कि पुलिस की तरफ थी, फ़ौज ने आगे से रिएक्शन क्यों नहीं दिया, आगे से मारा क्यों नहीं, गोलियाँ क्यों नहीं चलाई।
تو یہ ان کا پروفیشنلزم ہے، یاد رکھیں، یہ ان کی وہ طاقت ہے جس کا وہ بڑے طریقے سے استعمال کرتے ہیں، دماغی جو ان کی اعصابی طاقت ہے اس کو وہ استعمال کرتے ہیں. اور اگر وہاں پر یہ معاملہ ہوتا ہے، وہاں پر تو یہ سب کچھ کرنا بہت آسان ہوتا ہے، ہو سکتا ہے، لیکن کبھی بھی نہیں کرتے. یاد رکھیں، کبھی بھی نہیں ہو سکتا کہ آپ نہتے شہریوں کے اوپر گولیاں برسائیں. آپ کے پاس 5000 آپشنز اور ہوتے ہیں، لیکن یہ کیونکہ ملک دشمن ہے، انہوں نے پاکستان کے اندر جو ہے اس طرح کی چیزیں پھیلانے کے لیے، پاکستان کے اندر عدم استحکام لانے کے لیے پیسے پکڑے ہوتے ہیں. یہ پاکستان کے خلاف استعمال ہوتے ہیں، یہ منفی پروپیگنڈا کرتے ہیں، یہ ان کے ملک دشمن جو ہیں پاکستان کے، وہ ان کے ہاتھوں استعمال ہوتے ہیں. تو یہ کوئی پاکستان کی نئی چیز نہیں ہے، لیکن ہمیں ایک چیز بہت کلیئر ہے کہ جن کے حوالے یہ چیزیں ہیں نا، جو ان کی حفاظت کر رہے ہیں، جن کے پاس یہ اختیار ہے، ان کے اوپر کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. اچھا کیسے تولی تھوڑا سا میرا یہ سوال بھی لے لیں، صوبے میں امن و امان برقرار رکھنا کس کی ذمہ داری ہے؟ مختصراً ایک جملے میں جواب دے، پھر میں ایک اور سوال آپ سے کرتا ہوں. دیکھیں جی، براہ راست تو صوبائی حکومت اس کی ذمہ دار ہے. صوبائی حکومت ذمہ دار ہے. گزشتہ 12 سالوں کی بات کریں، پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ ہے، ہمارے ناظرین بھی جانتے ہیں، آپ کو بھی پتہ ہے. 2011 کی اگر بات کریں، صدر زرداری کا آپ کو پتہ ہے قبائلی اضلاع کے اندر انہوں نے یہ قانون کے تحت فوج کی ڈپلائمنٹ کی گئی تھی قبائلی اضلاع کے اندر. فاٹا کی بات کریں، پاٹا کی بات کریں، تو اس کے بعد 2018 میں یہ اختیار پی ٹی آئی حکومت نے، آپ کو پتہ ہے شاہ فرمان صاحب کے آرڈر کے اوپر پورے صوبے کے اندر یہ فوج کی ڈپلائمنٹ کی گئی تھی، اور ظاہری سی بات ہے عمران خان کے اپروول کے اوپر یہ ستاوان تو معاملات کیے گئے تھے. تو یہ اب یہ آوازیں اٹھنا کہ نہیں فوج کو ہم نہیں اجازت نہیں دیں گے. آپ کو پتہ ہے بابر سلیم سواتی صاحب نے بھی کہا ہے جی ہم تو اجازت نہیں دیں گے آرٹیکل 245 کے تحت فوج کی تعیناتی. تو یہ متضاد بیانات اور یہ یو ٹرن لینا، امن و امان کی برقرار رکھنے کی ذمہ داری قبول نہ کرنا، تو ان چیزوں کو کیسے دیں؟ دیکھیں جی، بابر سلیم سواتی صاحب کا قد بہت چھوٹا ہے. بابر سلیم سواتی صاحب اتنے بڑے نہیں ہیں، نہ ان کا کچھ سیاسی بیک گراؤنڈ اتنا تگڑا ہے، اور یا وہ اس ملک کے حوالے سے فیصلے کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. وہ ایک صوبے کے اسپیکر ضرور ہیں، لیکن یاد رکھیں کہ وہ اسپیکر کے ہوتے ہوئے اور اسپیکر کے ناطے، یا صوبائی حکومت ان کی اپنی ہے، چیف منسٹر ان کے اپنے ہیں، تو وہ صوبے کے امن و امان کی ذمہ داری اٹھا لیں. کہیں جی کہ صوبے کے اندر کسی بھی قسم کی اگر کوئی چیز ہوگی، صوبے کے اندر اگر کوئی فورسز کے اوپر اٹیک ہوگا، صوبے کے اندر اگر کوئی عام لوگوں کو، شہریوں کو مارے گا، صوبے کے اندر کوئی امن و امان کی صورتحال پیدا ہوگی، تو اس کی براہ راست ذمہ داری بابر سلیم سواتی اور صوبائی حکومت کے اوپر عائد ہوگی. پھر تو ہم اس بات کو ایکسیپٹ کر لیتے ہیں کہ ٹھیک ہے بھائی، آپ یہ باتیں کر سکتے ہیں. لیکن جب آپ ایک اپنے گھر کے 4 لوگوں کی ذمہ داری نہیں اٹھا سکتے، تو آپ اتنے بڑے صوبے اور اتنے حساس صوبے جس سے پورے ملک کو خطرہ لاحق ہوتا ہے، جب بارڈر کے اوپر اس طرح کی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں، جب بارڈر سے دہشت گرد پاکستان کے اندر داخل ہوتے ہیں، پاکستان کے مختلف علاقوں کے اندر کارروائیاں کرتے ہیں، تو پھر آپ کسی کھاتے میں نہیں آتے. آپ 3-13 میں آپ کی گنتی نہیں ہوتی. جس طرح پہلے اجازت دی گئی لوگ آئے جی، آپ 3-13 میں آپ، کیونکہ آپ کو بیسکس کے نہیں پتا، آپ کو اسٹریٹجی کے نہیں پتا، آپ کو ملک کی سالمیت کے نہیں پتا، آپ کو ملک کے اندر کس قسم کی وار چل رہی ہے، آپ کو کس قسم کے پاکستان فوج کو یا اداروں کے حالات کا سامنا ہے، آپ کو نہیں پتا. اگر تو آپ ذمہ داری صوبے کی اٹھا لیں، آپ کہیں جی کہ ٹھیک ہے جی، یہ کسی بھی طور پہ اگر کوئی صورتحال ہوگی، ہماری پولیس سنبھالے گی، ہماری باقی فورسز سنبھالیں گی صوبے کے اندر کے معاملات کو، تو پھر تو ہمیں کیا ضرورت ہے یا فوج کو کیا ضرورت ہے یار وہاں پر معاملات کو کریں. لیکن فوج اس ملک کا ادارہ ہے، یاد رکھیں، فوج اس ملک کا سب سے بڑا اور طاقتور ادارہ ہے، جس کو دنیا ایکسیپٹ کرتی ہے، جس کی دنیا تعریف کرتی ہے. تو پاکستان کے چپے چپے کی حفاظت کی ضمانت انہوں نے دی ہوئی ہے، اور اس کی انہوں نے جو ہے نا ذمہ داری اٹھائی ہوئی ہے. تو پھر آپ سے کوئی نہیں پوچھے گا، یاد رکھیں، نہ آپ کی اتنی وقت اور اوقات ہے کہ آپ سے پوچھ کے فیصلے لیے جائیں گے. جب پاکستان کی بقا اور سلامتی کی بات آئے گی تو خود سارے معاملات کر لیں گے. کیسر تولی بہت شکریہ. ناظرین ویڈیو کا اختتام کریں گے، اختتام سے قبل ایک بار پھر آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.